अस्सलामुअलैकुम। दो टोक के साथ मैं हूं साइमा खान। नाज़रीन, आज कुछ बात कर लेते हैं हम शहर कायद के हवाले से। कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर, सबसे ज्यादा रेवेन्यू जनरेट करने वाला शहर, उसके बावजूद भी कुछ ऐसी संगीन मसाइल हैं जो उसका शिकार दिखाई देता है शहर कायद, और आए रोज इस तरह की सिचुएशन बन जाती है कि लोग सरापाए एहतिजाज हो जाते हैं। बात की जाए अगर बेलगाम हैवी ट्रैफिक के हवाले से तो एक अलग मसला होता है, जबकि बढ़ती महंगाई सोने पे सुहागा का काम करती है, जबकि मुमकिन तवानाई बहरान भी सबके सामने है। किस तरीके से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हद से ज्यादा इजाफा हो चुका है, जबकि तरक्याती मंसूबों में ताखीर ने शहरियों की जिंदगी को मुश्किल बना दिया है। रमजानुल मुबारक की बाबरकत महीने में जिस तरीके से आवाम को रिलीफ दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर रिलीफ नहीं दिया जाता, बल्कि महंगाई इस तरीके से उसका जिन बेकाबू हो चुका है कि लोग सरापाए एहतिजाज हो चुके हैं। उनकी जानिब से कहा जाता है कि रमजान में रिलीफ नहीं दिया जा रहा, हम किस तरीके से अपने रोजे इफ्तार करें, किस तरीके से सहरी करें। शॉपिंग तो दूर की बात है, जबकि हम बात कर रहे हैं हैवी ट्रैफिक के हवाले से और बढ़ते हुए हादसात के हवाले से। आज सुबह होने वाला अफसोसनाक सानिहा, जिसमें दो सगे भाई जान की बाजी हार बैठे। जी हाँ, बिल्कुल शॉपिंग के लिए गए थे, माँ को बता के गए थे कि हम जा रहे हैं, लेकिन उसके बाद हैवी डंपर के नीचे आ गए और दोनों भाई ही मौके पर जाँ बहक हो गए। जब गए हैं वो शॉपिंग के लिए ईद की और आए हैं सफेद कफन में लिपटे हुए, तो माँ और बाप का क्या हाल होगा ये कहना जाहिर है गलत होगा। जहां एक जानिब पूरा शहर कायद, हर कोई ही इस पर हैरान है, परेशान है और अफसोस का इजहार करता नजर आ रहा है, वहां उनकी माँ बहुत ज्यादा आहो बका करती नजर आ रही है। उसकी जानिब से कहा जा रहा है, मेरे जाहिर है दोनों बेटे चले गए हैं, अब मैं किससे सवाल करूं, किसकी जानिब देखूं। गवर्नमेंट किससे ये सवाल किया जाता है कि हैवी ट्रैफिक इतनी ज्यादा बेलगाम क्यों है, डंपर्स निकल रहे हैं। एक जानिब आप ई चालान का निफाज करते हैं और कहते हैं कि हम हर जानिब अगर इस तरीके से कुछ ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी होती है तो हम ये ई चालान का निफाज करके इनसे लाखों रुपए चालान की मद में वसूल करेंगे, लेकिन उसके बावजूद भी 11 बजे से पहले ही हैवी ट्रैफिक रोडों पर दंदनाते फिरते हैं। इसी तमाम तर सूरत हाल पे बात करने के लिए इस वक्त हम स्टूडियो में ज्वाइन किया है पीटीआई के रहनुमा हैं और फाइनेंस सेक्रेटरी तहरीक इंसाफ लेबर विंग सिंध भी हैं, इकबाल यूसुफ नागौरी साहब, जबकि दूसरी जानी पीपल्स पार्टी यूसी चेयरमैन पीराबाद हमारे साथ अरशद बुखारी साहब भी मौजूद होंगे। खुशामदीद कहते हैं आप दोनों को स्टूडियो में। सबसे पहले बात का आगाज करेंगे हम अरशद बुखारी साहब आपसे। जाहिर है सिंध के हवाले से बात हो रही है, आज होने वाला अफसोसनाक सानिहा हर किसी की जुबान पर है। जाहिर है उस बार बार सोशल मीडिया पर गर्दिश करती है तमाम तर खबरें, हर किसी की नज़रों से ओझल नहीं रह सकती हैं। क्या कहेंगे इस हवाले से आप? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका और आपकी टीम का शुक्रिया जो हमें यहाँ मदऊ किया और हमें हमारी आवाज़ आवाम तक पहुँचाने में हमारी मदद की। दरअसल इस वक्त जो है पूरा शहर कराची जो है वो तरक्याती प्रोजेक्ट्स के ऊपर जो है वो लगे हैं। हम जगह जगह पे रोड्स खुले हैं। अगर आप ये बात ठीक है, आपकी बात सही है कि वाक़यात तो देखो पूरे कराची में आज से नहीं पिछले 25 साल से मामला बिगड़े हुए हैं। जब से मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब को ये कराची शहर हैंड ओवर हुआ है और वो मेयर कराची मुंतखब हुए हैं, तो आप देखते जाएं कि हर चीज़ में मुस्तकिल बुनियादों पर कमी आ रही है। और इसके अलावा उन्होंने इस साल जो प्रोजेक्ट वो लगा रहे हैं, अभी आप देखें उन्होंने 100 डेज में शाह फैसल का पुल का कहा है, इंशाल्लाह वो विद इन 100 दिन में बनेगा। सर, आपका कहने का मकसद ये है मेयर कराची के आने के बाद ट्रैफिक हादसात में कमी आई है? नहीं, काम की वजह से ट्रैफिक हादसा तो मेयर कराची की वजह से नहीं हो। मतलब सर जो कुछ हो रहा है आपके सामने भी है, गवर्नमेंट से सवाल किया जाता है, सिंध हुकूमत से सवाल करती है आवाम, लेकिन उनके पास कोई जवाब नहीं होता है। सर बिल्कुल आप सही कह रही हैं, नहीं जवाब तो है हमारे पास, जवाब क्यों नहीं क्या है सर? जवाब लगे हम देखें, हम इम्प्रूवमेंट ला रहे हैं शहर में। ये बिगड़ा हुआ शहर था 25 सालों से। सर मजीद बिगड़ गया है? नहीं, ये अभी आपको इंशाल्लाह जब अभी जो हमारे प्रोजेक्ट हैं जो लगे हुए इस पे काम ड्यूरिंग काम चल रहा है उस पे वो आपको नजर आ रहा है। लेकिन बदकिस्मती हमारी ये है कि हमारे अच्छे काम भी अगर मीडिया दिखाएं तो हमें खुशी होती है। सर मीडिया ही आपके कामों को हाईलाइट करती है, अच्छों को अच्छा दिखाया जाता है। यहाँ पर देखें आप, मैं अभी इस वक्त अगर आप, मैं किसी सियासी पार्टी की बचाव की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। देखिए मैं भी इस शहर में रहता हूँ कराची में, मेरे भी बच्चे इस रोड पे घूमते हैं, मेरे भी बहन भाई इस रोड पे घूमते हैं। ये हाल तो अभी उसकी वालदा से पूछा जाए कि उसके हाल उनके दिल पे क्या बीत रहा होगा कि जब एक बच्चा गया है शॉपिंग के लिए और वहां से वो कपन में लिफ्टा हुआ आ रहा है तो उनकी वालदा, उनके वालदेन पे, उसकी फैमिली, पूरी फैमिली पे एक अजीब सा कोहराम मच गया होगा। लेकिन मसला ये है कि इस शहर में हर स्टेप बाय स्टेप एक काम हो रहा है। अभी ई चालान का सिस्टम आप कह रहे थे कि उससे जहां पर
جو شہر کے سڑکیں خراب ہیں وہاں پر ای چالان کا نفاذ نہیں ہے. انشاءاللہ العزیز آگے آپ اس سال میں دیکھیں کہ آپ کو اس کراچی میں بہت بدلاؤ نظر آئے گا. مرتضیٰ وہاب صاحب لگے ہیں, ہماری پوری ٹیم اس وقت کراچی شہر پہ, زرداری صاحب بھی اس شہر پہ انہوں نے فوکس کیا ہے, لگے ہوئے ہم. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کیونکہ میں KMC کا ایک ممبر ہوں, اس کراچی کے کونسل کا ممبر ہوں, مجھے وہاں پر ہم نے پہلے بھی چیئرمین دیکھے ہیں, پہلے بھی میئر دیکھے ہیں, پہلے بھی ہم نے ٹاؤن چیئرمین دیکھے ہیں, لیکن آج اس دور میں جو کام میئر کراچی مرتضیٰ وہاب صاحب کی نگرانی میں ہو رہے ہیں الحمدللہ وہ میں ان کو اپریشیٹ بھی کرتا ہوں. اور اس شہر کو انشاءاللہ بدلاؤ نظر آئے گا آپ کو. سر کب نظر آئے گا انشاءاللہ یہ جو دیکھیں 25 سال کا گند ہے, اس کو صاف کرنے میں تو ٹائم لگے گا ہمیں. سر تمام سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے اوپر ملبہ ڈالتی ہیں, وہ کہتی ہیں 17 سال سے تو آپ کا دور حکومت ہے. سر کراچی کی کون سی سڑک صحیح ہے آپ مجھے بتائیں, آپ کی دیکھیں کون سا ترقیاتی کام پورا ہو رہا ہے کراچی میں؟ ترقیاتی بہت سارے پروجیکٹ مکمل ہوئے ہیں. سر کون سے ہوئے آپ مجھے گنوائیے. دیکھیں آپ بلدیہ میں جائیں, وہاں پر الحمدللہ روڈ کے کام سٹارٹ ہیں, ڈیورنگ لگے ہوئے. اب اس طرح سر آن پروسیس ہیں, کمپلیٹ کون سا ہوا ہے؟ کمپلیٹ تو دیکھیں کمپلیٹ بہت سارے روڈ ہو بھی ہیں, جہاں ہو رہے ہیں وہاں پر باقاعدہ طور پر میئر صاحب جا رہے ہیں. دیکھیں بھی آپ ہم اکیلے روڈ پر کام تھوڑی کر رہے ہیں. کراچی میں تو بہت سارے مسائل ہیں, کراچی تو ہے ہی مسائلستان کا گڑھ, لیکن یہاں پر بدقسمتی سے جو لوگ اس شہر پر قابض تھے, اس شہر کو انہوں نے ڈیلیور کچھ نہیں کیا ہے. آج الحمدللہ ہمارا دور حکومت ہے, لیکن یہاں پر میئر کراچی کوئی اور ہوتا تھا, یہاں کے نمائندگی کوئی اور کرتا تھا. چلے ٹھیک ہے, بتا دیجئے مرتضیٰ وہاب صاحب کے آنے کے بعد کون کون سا ترقیاتی کام جو ان کی آن ٹائم انہوں نے سٹارٹ کیا تھا وہ کمپلیٹ ہوا ہے, یہ بتائیے آپ. میری بہن دیکھیں آپ بات سنیں, ابھی اس وقت الحمدللہ کل بھی انہوں نے کتنے کام کے افتتاحی تقریب کی, افتتاحی کیے. بنارس بادشاہ خان چوک 25 سال بعد جب سے وہ پل برج بنا ہے, آج تلک وہاں پر کوئی بھی چیئرمین یا کوئی بھی میئر نہیں آیا. الحمدللہ پہلی بار میئر کراچی نے 25 سال بعد وہاں پر انوویشن کا کام سٹارٹ کیا ہے, اور الحمدللہ اچھے معیاری کام کر رہے ہیں وہ. ٹھیک ہے, اس پہ ہم مزید بھی بات کریں گے, لیکن ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے اقبال یوسف ناگوری صاحب. آپ سے ہم پوچھنا چاہیں گے سر, ترقیاتی کاموں پہ ہم بعد میں آئیں گے, پہلے جو آج ٹریفک حادثہ ہوا ہے, آئے روز اس طریقے کی سچویشن ہوتی ہے. پہلے دیکھنے میں آتا تھا کہ ڈمپرز کچلتے ہوئے چلے آتے تھے, ٹینکرز کچلتے ہوئے نکل جاتے تھے, اب وہ رکنے کا نام نہیں لے رہے. آج ایک اور سانحہ ہو گیا. ظاہر ہے جس کے گھر پہ ہوا ہے اس کے دل سے پوچھیں کہ کیا ان کا حال ہو رہا ہوگا. دونوں جوان بیٹے چلے گئے, کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ؟ دیکھیں جی, بڑے افسوس کی بات ہے. پہلے تو میں شکریہ ادا کروں گا آپ کے شوق کا کہ آپ نے مدعو کیا ہمیں, اور دوسری بات یہ کہ یہ تو المیہ ہو گیا ہمارے ساتھ. 17 سال پی پی کی حکومت ہے, اور آج یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اتنے ڈیلیور کیا. کیا انہوں نے ڈیلیور کیا؟ کھنڈر بنا دیا اس کو. پورے روڈ کھدے میں K4 کے جو منصوبے ہیں وہ اب تک کمپلیٹ نہیں ہے. یہ تو IMF نے اب ان کو تھوڑا دباؤ دیا ہے تو یہ جاگے ہیں. اور پھر ابھی جو کیا پی پی نے ان کو اپنا 90 دن کا ٹائم دیا ہے, اس لیے ایکٹیو ہے. اس سے پہلے تو گورنمنٹ مطلب یہ اپنا 2.5 سال سے میئر موجود ہیں. یہ تو انہوں نے کیا کچھ بھی ڈیلیور نہیں کیا, کچھ کنٹرول میں نہیں ہے, کچھ ان کا پاور ہی نہیں ہے. نہیں کچھ بھی نہیں ہے بھائی. ٹائم دے کے لوگ برباد ہو رہے ہیں. آپ کو سمجھنے میں ون ٹو ون بات کر لیتے ہیں. پہلے آپ ناگوری صاحب کی ہم بات سن لیتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں آپ 3 سالوں میں انہوں نے کیا دیا, 3 سال میں آپ نے وہ کر کے دیا ہے جو سوال کیا شہر میں کوئی نہیں کر پایا. آپ وسیم اختر کو لے لیں, انہوں نے آخر میں جو ہے نا پرچوں کو پاڑ کے طرح کہ میں دیکھیں سی ایم تو آپ کا رہا نا, سی ایم کے ہوتا ہے میئر اور کمشنر آدمی کیا ہوتا ہے بھائی, جو میڈیا کا بھی سامنا کر رہا ہے, عوام کا بھی سامنا کر رہا ہے, کاموں کا بھی سامنا کر رہا ہے. اور اس وقت الحمدللہ جتنے بڑے پروجیکٹ کراچی میں چل رہے تاریخ میں نہیں ہوئے. ارے بھائی تو کمپلیٹ نہیں ہوئے نا, ان کا جو سوال ہے کمپلیٹ نہیں ہوا. بالکل صحیح ہے. دیکھیں 17 سال سے سی ایم موجود ہے نا, سی ایم کے انڈر ہی ہوتا ہے, کمشنر بھی انڈر ہوتا ہے. صاحب کی ہم گفتگو ملاحظہ کر لیتے ہیں, سی ایم کے انڈر ہی تمام ادارے جتنے محکمے ہیں وہ سی ایم کے انڈر آتے ہیں. سی ایم ان کا رہا ہے پیپلز پارٹی کا. اب وہ چاہے اس میں جو بھی آئے, جو لوگ آئے, وہ ایم کے آئے, جو بھی آئے, لیکن کنٹرول تو ان کا ہے نا. میئر جو ہوتا ہے, میئر کے بعد اختیارات نہیں ہے. انہوں نے خود کہا کہ مجھ سے دیکھیں آپ کے 26 ٹاؤن ہیں,
ہاں 26 ٹاؤن ہمارے میئر نے کبھی نہیں کہا کہ ہمارے پاس اختیار نہیں ہے. میں ایک چیئرمین ہوں سر وہ کہتے ہیں 107 سڑکیں ہیں اس کے علاوہ میں نہیں بنواؤں گا. میں آج ایک با اختیار چیئرمین ارے ہوں. سر آپ اسی کے چیئرمین ہیں نا. دیکھیں ہمیں میرا ٹاؤن سے تعلق ہے, میں آپ کے ٹاؤن کی آپ کو بتا رہا ہوں. گورنمنٹ نے وزیر بلدیات 17 ٹاؤن جو پی بی کے پاس ہے, 3 پی کے پاس ہے, 8 جماعت اسلامی کے پاس ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ اگر ایک کنٹرول ہو, ایک پیج پہ رکھے, میئر میں پاور ہو, سب کو ایک پیج پہ رکھے, فنڈز کی ہو, چیک اینڈ بیلنس ہو, لیکن کچھ ایسا نہیں ہے. سر پہلا سوال میرا ابھی بھی وہی ہے, ہیوی ٹریفک جس طریقے سے ہمارے شہریوں کو رونتا چلے جا رہے ہیں, اس پہ چیک اینڈ بیلنس کیوں نہیں کیا جاتا؟ نہیں ہے, سنیں آپ, میئر نے اس سے پہلے کہا کہ جی یہ اس کا ٹینکر مافیا خاتمہ ہو جائے گا, اور بالکل جو ہے ٹینکر مافیا نہیں ہوگا. صحیح. آپ بتایا خاتمہ ہوا؟ خاتمہ نہیں ہوا, دندان سے پھر رہا ہے. اور یہ 12 بجے ٹریفک کھلتا ہے بالکل, وہ بھی لیکن سر اس سے پہلے ہی وہ پیسے دے کے پولیس والے اور جناب شروع کر دیتے ہیں. تو شہر کو انہوں نے بنایا ہوا ہے, کوئی منصوبہ کمپلیٹ نہیں ہے, وہی دھول, وہی اپنے گٹر کھدے میں اور تمام چیزیں جو ہے چل رہی ہیں. اچھا ابھی کام چلتا ہے تو کام کا طریقہ ہوتا ہے نا, آپ اسے ایک ٹائم ہوتا ہے اس پہ کروائیں, آدھا روڈ آپ چھوڑ دیں ٹریفک کے لیے, لیکن کوئی ایسا چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. دھول مٹی آپ دیکھ لیں, اپنا راشد نواز روڈ پہ دیکھ لیں آپ, سارا کا سارا پورا آپ آئیں تو آپ کے جو ہے کپڑوں کی حالت خراب ہو جائے گی. لوگ وقت پہ پہنچتے نہیں, ڈیوٹیوں پہ کام پہ نہیں پہنچتے. کہنا مقصد ہے 90 دن کا یہ ٹاسک ملا ہے, ٹاسک پہ کام ہو رہا ہے, اور اتنی یعنی خرد برد ہے, اور اتنا یہاں پر جو ہے وہ سر بات کہیں سے نکلتی ہے کہیں چلی جاتی ہے, خود برد پہ کرپشن پہ. یہ جو بات ہے بڑھتے ہیں ارشد بخاری صاحب آپ کی جانب. ارشد بخاری صاحب, کیا شہر میں ہیوی ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی پالیسی نہیں نافذ کی جا سکتی ہے؟ اتنا بڑا چالان کوئی نفاذ کر دیا جائے کہ وہ خود بھی ڈریں کہ اگر ہم ان اوقات کار سے پہلے روڈوں پر نکلیں گے تو ہمارے اوپر لاکھوں روپے کا جرمانہ عائد ہو جائے گا, اور وہ جرمانہ لیا جائے. اس میں عام شہریوں کی بھی اس میں اس کی ضرورت ہے, آگاہی کی ضرورت ہے. اس وقت پورا کراچی میں جگہ جگہ الحمدللہ میئر کراچی روڈز پہ کام کرا رہے ہیں, جس کی وجہ سے مطلب اس کام کی ڈسٹربنس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں روٹس پہ بڑی گاڑیاں چڑھ جاتی ہیں. لیکن اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ڈی آئی جی لگے ہوئے ہیں, اس میں الحمدللہ ان کام اچھی طرف جا رہا ہے. لیکن ہمارے ہاں بدقسمت یہ ہے کہ اگر کوئی قدرتی حادثہ ہو جائے وہ بھی سندھ حکومت کے اوپر ڈالا جاتا ہے. اگر لاہور میں کچھ ہوتا ہے تو بھی اس کے بھی ذمہ دار ہمیں ٹھہرایا جاتا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ پورا پاکستان ایک ہے, اور ہم پورے پاکستان میں سب سے بڑی پارٹی ہماری ہے, اور اس وقت الحمدللہ زرداری صاحب کی جو پالیسی ہے ہم اس سے بالکل مطمئن ہے. اس کراچی شہر میں ہمارے میئر کراچی مرتضی وہاب صاحب, سی ایم صاحب لگے ہوئے, انشاءاللہ اس میں بہتری آئے گی. ہمیں امید ہے کہ میئر کراچی صاحب دیکھیں وہ کہیں باہر سے آئے ہوئے نہیں ہیں, اس کراچی شہر کا بچہ ہے, اسی کراچی کے شہر میں وہ بھی بسوں میں گھومے, وہ گراس روٹ لیول کا آدمی ہے, کوئی پیرا شوٹر نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس وقت ہمارے سعید غنی صاحب ہے, وہ بھی ان تمام تر معاملات کو سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے. اور لگے ہیں ڈیلی بیسس پر, اس پر میٹنگز ہوتی ہیں رات میں, اور جہاں بھی کوئی حادثہ ہوتا ہے اس کو اگلی مرتبہ کے لیے اس کو سلوشن کی طرف ہم جاتے ہیں. اگر ہم یہی کرتے رہیں گے, ہماری تو بدقسمت یہ ہے کہ اس شہر میں کام ہم کرتے ہیں, بینرز کوئی اور لگاتا ہے. اچھا. کام پروجیکٹ ہمارا ہوتا ہے, کریڈٹ کوئی اور لے رہا ہوتا ہے, لیکن ہمیں کریڈٹ کی فکر نہیں ہے. کام کرنے والے لوگوں کو پہچانا جاتا ہے, اور اس وقت پورے کراچی میں جہاں بھی کام ہو رہا ہے وہ میئر کراچی مرتضی وہاب صاحب کروا رہے ہیں. ٹھیک ہے سر, پاکستان پیپلز پارٹی اوکے ٹھیک ہے. ارشد بخاری صاحب اس پہ ہم مزید بھی بات کریں گے, لیکن یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. اور بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ٹریفک حادثات کے حوالے سے. آج ہونے والا افسوسناک حادثہ جس میں 2 سگے بھائی جان کی بازی ہار بیٹھے, اور ظاہر ہے ہم پروگرام میں اپنے گیسٹ سے یہی بات کر رہے تھے, ایون آف کیمرہ بھی ہم یہی بات ڈسکس کر رہے تھے کہ اس طریقے کے واقعات آئے روز ہونے لگے ہیں, کوئی اس پہ چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھا جاتا ہے. تو ہم بڑھتے ہیں اقبال یوسف صاحب آپ کی جانب. سر اگر ظاہر ہے کہا جاتا ہے کہ اپنے ٹائمنگ سے پہلے اگر یہ لوگ آتے ہیں تو پولیس والوں کو یا انتظامیہ کو کچھ دے دلا کے پیسے وغیرہ, وہی کرپشن, وہی رشوت وغیرہ دے کر وہ آگے نکل جاتے ہیں. کیوں نہیں اس طرح کے ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھا جاتا ہے کہ اگر کوئی ایسا کرتا ہوا پکڑا جائے تو اس کے خلاف بھی کوئی سیویئر قانونی کاروائی ہو جائے؟ ڈی آئی جی ٹریفک موجود ہیں اور تمام محکمے موجود ہیں. ایک آپ بھی انہی سڑکوں پہ ہوتے ہیں, ہم بھی انہی پہ ہوتے ہیں. کہنے کا مقصد ہے کہ یہاں ہمارے یہاں وہ سسٹم ختم ہی نہیں ہو رہا. یعنی کہ رشوت جو ہے جب تک کرپشن ختم نہیں ہوگا جب تک سسٹم کیسے بنے گا. ڈی آئی جی کے علم میں ہے, لیکن یہ 12 بجے کا ٹائم رکھا ہے, مختلف روٹس ہیں, لیکن آپ کو 11 سے پہلے ہی ملیں گے. وجہ یہ کہ پیسے دیتے ہیں, روڈ پہ آ جاتے ہیں. بھائی پیسے
نہ لیں چکن بیلنس کریں گے. ڈی آئی ٹریپی کا کام ہے نا. کہنے کا مقصد ہے یہ حادثہ جو آج ہوا ہے ثانیہ ہے. کہنے کا مقصد ہے ان کے بچے 4 2 تو ان کے ساتھ نہیں ہیں, 2 جو ہیں چوکیدار ہیں جن کے بچے ہوئے ہیں نا یہ ہیں, اور ان کی ماں پہ بیتا ہوا کیا کہ گئے شاپنگ کے لیے. وہ جس طریقے سے آبو بکا کر رہی تھی سر کہ میں نے اتنی محنت کر کے اپنے بچوں کو پالا بڑا کیا, اور اس طریقے سے وہ روڈوں پر رول جاتے ہیں. کس طرح دیکھیں نا, ایک ہی ڈمپر والا دھنا آ رہا, ان کو دونوں کو مار کے نکل گیا. کہنے کا مقصد ہے کہاں ہے ٹریفک, کہاں ہے قانون, کوئی کچھ نہیں ہے. میں نے آپ سے کہا نا کہ یہ صرف ابھی 90 دن کا ٹاسک ہے, آپ دیکھ لیں 90 دن میں بھی کچھ نہیں ہوگا. یہ جو یہ کہہ رہے ہیں نا پورا کام نے کر دیا, کام تو پہلے کا شروع ہے. کہ 4 کے منصوبے پڑے ہوئے ہیں, سب کچھ ہے. آئیے میں نے کہا کہ بھئی ہم نے آپ کو دیے تھے, جو چیزیں دی تھی وہ تو آپ نے کی نہیں ہے. لہٰذا ان کا خوف, پھر اوپر سے گورنمنٹ کا جو ہے ابھی وہ ہے چینجنگ, عید کے بعد ایک بڑا انشاءاللہ آپ کو ملے گا. کہنے کا مقصد ہے کہ اس کی وجہ سے یہ تھوڑا دباؤ ڈالا ہے. مطلب وہ جو 90 روز کا ٹائم فریم دیا گیا ہے, اس کی وجہ سے کاموں میں جو تیزی آئی ہے. اور یہ اس سے مطلب پہلے کہاں تھا, تو سر لگ رہا ہے آپ کو 90 روز میں کمپلیٹ ہو جائے گا؟ دیکھیں جی مجھے تو نہیں لگ رہا, بہرحال ٹھیک ہے کیا کر رہے ہیں, ان کا کام اپنا کریں, لیکن کہنے کا مقصد تو کچھ نہیں ہوتا. 90 دن کا ٹائم دیں, 180 دن کا ٹائم دیں, کچھ نہیں ہوتا. آپ بھی یہیں, ہم بھی یہیں دیکھ لیتے ہیں, لیکن یہ کہ کرنا چاہیے کام. کہنا مقصد ہے کہ سی ایم کو بھی چاہیے, ان کو سب کو چاہیے, ایک پیج پہ لیں, کنٹرول کریں, سب کچھ کر سکتے ہیں. دنیا میں تبدیلی آئی ہیں, لیکن ہمارے یہاں ہمارے ہی ملک میں سر تبدیلی نہیں آتی ہے. ٹھیک ہے, کچھ اب سر بات کر لیتے ہیں پروگرام میں ہم توانائی بحران کے حوالے سے, جیسے ہم نے پروگرام کے آغاز میں بات کی تھی. جس طریقے سے پیٹرول کی قیمتیں انکریز ہوئی ہیں راتوں رات, 1 روپے نہیں, 10 روپے نہیں, 20 روپے نہیں, ظاہر ہے 55 روپے کا اضافہ ہو گیا ہے. لوگوں نے اپنے سر پکڑ لیے ہیں, ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے ہم کھائیں یا پیٹرول ڈلوائیں. اور اگر ظاہر ہے جب پیٹرول کی قیمتیں انکریز ہوئی ہیں تو بسوں کے کرایوں میں, ٹرین کے, ہر جگہ انکریز ہوئی ہیں ان کی قیمتیں, اور عوام بہت زیادہ پریشان ہے کیونکہ تنخواہیں وہیں کی وہیں ہیں. تنخواہوں میں کوئی اضافہ نہیں ہوا ہے, لیکن دیگر چیزوں میں اضافہ ضرور ہو گیا ہے. توانائی بحران کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, تو آپ کو کیا کہیں گے؟ آپ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں ارشد بخاری صاحب آپ سے. سر ملک میں ممکنہ توانائی بحران کی جو گردش کر رہی تھی خبریں, تو ایک مخصوص حلقے کو بینیفٹ پہنچانے کے لیے یہ تمام تر چیزیں کی گئی ہیں وقت سے پہلے, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں اس وقت آپ صحیح کہہ رہے ہیں, سر یہ قیاس آرائیاں ہیں. اس وقت آپ پورے ورلڈ میں حالات دیکھ رہے ہیں, کیا حالات کیا ہو رہا ہے. ایران میں تو آؤٹ کنٹریز میں جو معاملات چل رہے ہیں, حالانکہ ان کے پاس 1 مہینے کا سٹاک تو تھا مارچ تک کا, لیکن دیکھیں اس وقت مہنگائی تو بہت ہے. آپ بھی اس بات کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, ہم بھی اس بات کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. غریب آدمی تو پہلے ہی اس حالات میں اس کا پہلے ہی گزارا نہیں ہو رہا تھا. جو ابھی 55 روپے کا بم گرا ہے عوام کے اوپر, ہونا یہ چاہیے تھا کہ دیکھیں اس چیز کو اگر 1 مارچ تک ہمارے پاس سٹاک اویلیبل تھا تو اس کو نہیں کرنا تھا ریٹ بڑھانا. کیونکہ اگر ابھی اس وقت عوام, ایک تو ماہ رمضان بھی چل رہا ہے, بالکل, دوسری بات یہ ہے کہ پبلک آج کل بے روزگاری تو پاکستان میں بہت زیادہ ہے, بالکل بے روزگاری بھی ہے. آپ ہر شہر میں دیکھیں, اس بے روزگاری کی وجہ سے کرائم بڑھ رہا ہے. کرائم کا ریشو کتنا بڑھ رہا ہے آپ دیکھ رہے ہیں, سب چیزوں کو آپ دیکھ رہے ہیں. تو اس کا جو سارا ابھی انہوں نے کیا ہے کہ اسکول اور کالجز جو ہے نا وہ اسٹوڈنٹس آن لائن اسٹڈی کریں گے, آن لائن کلاسز لیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں آن لائن کلاسز تو ٹھیک ہے, لیکن اس کی جگہ اگر ہم عوام کو اس ٹائم پر کچھ ہم بینیفٹ دیتے ہیں, ان کو ہمیں پیٹرول تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے کس یہاں پہ بڑھایا ریٹ, 55 روپے بہت زیادہ بڑھا ہے. مجھے موقع دیں تو میں آپ کو تفصیلات بتا دوں. جی جی بالکل سر. 55 روپے انہوں نے بڑھایا ہے. بات یہ کہ انہوں نے پہلے 5 روپے بڑھائے, پھر انہوں نے 55 روپے بڑھا دیے. ٹھیک ہے, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پی ایم صاحب اور تمام ادارے موجود ہیں, بڑھائے کیوں؟ آپ کا 1 ماہ کا 4 ہفتوں کا اسٹاک موجود تھا, اسٹاک ہوتا ہے. دوسرا انہوں نے اعلان کیا تھا اور اس کے بعد انہوں نے آپ کو دے دیا ریلیف. آج وہ جہاز پہلا لگ گیا, دوسرا لگ گیا, اب تیسرا بھی آ رہا ہے. کہنے کا میرا مقصد ہے کہ 2022 میں جو حکومت تھی پی ٹی آئی کی, تو 20 روپے ڈالر تھا بیرل کا ریٹ. 30 روپے جب ہوا تو عمران خان صاحب نے کیا کیا کہ یار اتنا بڑا جو گیپ ہے, یہ 125 کا ریٹ تھا, 150 ہونا تھا, تو انہوں نے 46 ارب روپے کا جو ہے ریلیف دیا. ریلیف دینے کے بعد انہوں نے کہا اس طرح نہیں, آہستہ آہستہ ہم بڑھائیں گے, کچھ کریں گے. اس پہ حکومتیں یہی آج جتنے یہ فارم 47 کے جو بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے سب نے بھونکنا شروع کر دیا اور ایک ہنگامہ کھڑا کر دیا. 150 کے ریٹ پہ ان کی حکومت گئی ہے پی ٹی آئی کی, 17
अरब डॉलर के रिजर्व मौजूद थे स्टेट बैंक में। आज आप तक ये बात कर रहे हैं, लेकिन देखिए उस आज वक्त तक आप वो आए थे तो किस टाइम पे थे, उस क्या रेट जब आए उसको थे? छोड़ देना, मैं दूसरी बात कर रहा हूँ। 17 अरब के रिजर्व हमारे मौजूद थे डॉलर के, किसी भी गवर्नमेंट ने रिजर्व इतने नहीं दिए। उसके बाद जो है हमारी हुकूमत ने रिलीफ दिया, रिलीफ देने के बाद में 450 अरब का भी दिया है रिलीफ। कहने का मेरा मकसद गवर्नमेंट देती है रिलीफ। इस वक्त पीएम को चाहिए था कि भाई हमारे पास इतना सारा मौजूद है, और लीवी टैक्स उस वक्त अपना 20% था, उसके बाद 85 हुआ, फिर 105 हो गया, आज 105% है लीवी टैक्स। ठीक है, आप जो ये करें कि लीवी टैक्स को खत्म करते हैं। इन्होंने जो अभी जो बरात दी है ना, दिखावा किया है। सही। 2 जमा के लिए अचारा के लिए बरात हो रही, पेट्रोल बंद कर दिया। सर, करंट ये क्या सिचुएशन है? के हवाले से बात की हाँ, जाए, करंट सिचुएशन के हवाले से, तो पहले ही पाकिस्तान सबसे ज्यादा महंगा पेट्रोल, जो कहा जाता है कि खित्ते में महंगा पेट्रोल मतलब देने वाले ममालिक में शामिल किया जाता है, कि वहां पे आवाम को सबसे ज्यादा। बाकी अगर हम अपने पड़ोसी ममालिक के हवाले से बात की जाए तो फिंगर टिप्स पे हम वो भी गिनवा सकते हैं वहां पे क्या चल रहा है, लेकिन यहाँ सबसे ज्यादा 315 रुपए, 321 रुपए, 321 रुपए कर दिया सर। 1 लीटर मतलब पेट्रोल 321 रुपए का कितनी दूर ट्रेवल कर क्या? अगर सकेगा? इनके पास आपका ये इनके पास था, ये बात सोहेल भाई की बात है कि इनके पास अगर 4 महीने का 4 हफ्ते का स्टॉक था, तो रेट अगर बढ़ाना भी था तो इतना नहीं बढ़ाना था, 5-10 रुपए बढ़ाते। कोई आवाम को देखो इस वक्त रिलीफ देने चाहिए थी इनको, सही, जो रिलीफ इन्होंने नहीं दिए। सर दुनिया भर में आवाम को रिलीफ दिया जाता है हर चीज पर, हर चीज पर। पाकिस्तान वाहिद ऐसा मुल्क है जहां पर हर सिचुएशन में फायदा उठाया जाता है आवाम से। रमजान मुबारक में फ्रूट महंगे हो गए, अब जाहिर है पेट्रोल की कीमतें इंक्रीज हुई हैं तो किराए बढ़ गए हैं। हर तरीके से हमारे हालात भी, मुल्क के हालात भी ऐसे आपके सर, आपको नहीं लगता मुल्क के हालात बिगाड़ने में सियासी जमातों का बड़ा अमल दखल है? सियासी जमात ही तो चला रहे हैं पाकिस्तान। सर कैसे चला रहे? सर आवाम को आप ट्रस्ट करते हैं, आवाम सियासी जमातों पे ट्रस्ट करते हुए उनको लेकर आते हैं अपना कीमती वोट देकर। उसके बाद सर आप लोग कब जाते हैं उनके घरों में दोबारा पूछने? मैं एक छोटी सी यूसी का चेयरमैन हूँ। जी जी जी। मेरी दिली ख्वाहिश है कि मेरे यूसी में आपका कोई नुमाइंदा आए, वहाँ आवाम से पूछे। आएंगे सर, जरूर आप आए, पूछे। देखिए जहाँ भी इस वक्त कराची में हमारे टाउन चेयरमैन है, हमारे यूसी के चेयरमैन है, होना चाहिए कि आप लोग वहाँ भी जाएं, पूछें। लेकिन मैं जो तवानाई की वजह से बात हम कर रहे थे, तो इनको बढ़ाना चाहिए था, लेकिन इतना नहीं। 5-10 रुपए बढ़ाते, 15 बढ़ाते, आवाम कुछ रिलीफ देते हैं। बदकिस्मत ये होती है जब कम होता है तो ये 5 रुपए में कम होता है, 10 रुपए में जब बढ़ता है तो एक साथ इतना आवाम के ऊपर 55 रुपए बम गिरा दिए। अच्छा, इस बात से इसके लिए पब्लिक मेरी एक सपोर्ट कर पा दरखास्त रही है। जी जी। पीएम साहब को मैं ये मुखातिब करके कहूंगा कि जी होश के नाखून लें। आपने ये 55 रुपए जो बढ़ाए, अभी चलो ये रियायत आपने ऐलान कर दिया, अशराफ है ये करते हैं, आवाम को क्या आपने दिया बेनिफिट? 321 का ही पेट्रोल मिल रहा है, तो आपने फायदा क्या हुआ इससे? और अब आप दें रिलीफ के 120 रुपए लीव टैक्स जो आपका है उसको खत्म कर दें, 200 पे आ जाएगा पेट्रोल आपका सीधा। और दूसरा, अगर रिलीफ देना चाहें तो दे सकते हैं, देना चाहें, इनके हाथ में सब कुछ है इनके पास। तो आप जो दे रहे हैं उसको रिलीफ दे दें ताकि लोग आसान हो। आवाम को रिलीफ जो है 0% है, कुछ भी नहीं है। 321 के मिल रहा है, ये सिर्फ ऐलानात हैं इनके, और इतना कर दिया वो कर दिया जी, हम तो भूखे रह जाएंगे, फला रह जाएंगे। यही पीएम साहब अपने कपड़े बेच देंगे, फला कर देंगे, कपड़े सिर्फ बातें हैं सर। हाँ, तो ये सिर्फ बातों की हद तक महदूद है, सिर्फ बातों की हद तक कोई भी रिलीफ नहीं है। ठीक है, आपसे सर मैं ये भी जानना चाहूंगी, क्या जाहिर है पेट्रोल की कीमतें इंक्रीज हुई हैं तो मुल्क में महंगाई की कोई और नई लहर आने जा रही है? बिल्कुल ज्यादा बड़ी देखिए जी, इससे ज्यादा मजीद, क्योंकि कहा जा रहा था पेट्रोल जैसे ही हमारे मुल्क में कमी उसकी पूरी हो जाएगी तो हम कीमतें अपनी नॉर्मल कर देंगे, ठीक है ना, एक्सपेक्टेड है। लेकिन पूरे 55 रुपए क्या कम कर दिए जाएंगे? और अगर नहीं किए जाते हैं तो क्या मजीद महंगाई हो सकती है? एक निजाम है, देखिए अगर कहीं पेट्रोल की कीमत बढ़ती है तो ये ट्रांसपोर्टर हजरात वो जो हमारे अशिया खुर्दनों से उस पे रेट बढ़ा देते हैं, ये फौरन बढ़ा देते हैं। लेकिन जब ये रेट कम होता है तो फिर इसका मुआवजा नहीं करते हैं, उस हिसाब से वो रेट कम नहीं करते। उस हिसाब से जिस लेवल से इन लोगों ने वो रेट बढ़ाया होता है तिजारती हजरात ने, उस हिसाब से वो कम नहीं करते हैं जिस रफ्तार से इन्होंने बढ़ाया होता है। ये हमारी इस मुल्क की बदकिस्मती है। हर आदमी यही चाहता है कि बस मेरा चूल्हा सही चले, बाकी जो है। अब तो पेट्रोल के जहाज भी लग गए आपके पास, बिल्कुल, अब तो कोई इशू नहीं है, नॉर्मल है, हालात सारे हैं। ये 55 पूरे कम कर दें,
55 पूरे हटा दें, उसके बावजूद मैं ये दरख्वास्त करूंगा एक्सपेक्टेड क्या है सर? क्या 55 रुपए पूरा हटा दिया जाएगा? बिल्कुल हटाया जाए, बिल्कुल हटाया जाए, कुछ भी नहीं है। देखें जहाँ जो पेट्रोल अच्छा आना ठीक था है, आपने पहले का कहा रिजर्व कि मौजूद कम है। करना चाहिए। जी। एक कहा जा रहा है, जाहिर है हर किसी की जुबान पे ये बात भी है, आप भी शायद इसको मुझे करेक्शन कर सकते हैं, कहा जा रहा है एक मखसूस तबके को खाली बेनिफिट पहुंचाने के लिए ये इकदाम किया गया है। बिल्कुल नहीं ऐसा नजर आता है, देखिए नजर आ रहा है ना सर। देखिए हमारे इस वक्त मुल्क जो है वो दहशतगर्दी की लपेट में है। बिल्कुल। आप हर तरफ देख रहे हैं। देखो हम अकेले अगर हम पेट्रोल की तरफ चले जाएं तो पेट्रोल के रेट बढ़ाने के साथ साथ हमारे मुल्क में और बहुत सारे मसाइल हैं। देखिए आप इस वक्त KPK में चले जाए हालात क्या हैं, बलूचिस्तान में चले जाए हालात क्या हैं। ये सारे दारोमदार हालात के ऊपर होते हैं। कोई लोग हमारे पास तैयार नहीं हो रहे थे इन्वेस्टमेंट के लिए। आज अल्हम्दुलिल्लाह लोग आ रहे हैं, सिस्टम लग रहे हैं। हमारी इंडस्ट्री सिस्टम बहुत डिस्टर्ब हो गया था, अल्हम्दुलिल्लाह अब वो भी मामला चल रहे हैं, हो जाएगा इंशाल्लाह, कुछ बेहतरी आ जाएगी इस मुल्क में। लेकिन यहाँ पर बदकिस्मती ये है हमारी कि हर आदमी अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाता है और अपनी जिम्मेदारी भी किसी और के ऊपर डालना चाहता है। नहीं देखें, इस पेट्रोल के साथ आप यकीन करें इसके रेट के बढ़ने के साथ साथ बहुत सारी चीजें जो है ना उसका रेशो बढ़ जाता है। तमाम तो आप चीजों का क्राइम बढ़ता है, ले लेकिन वो लें। मतलब कनेक्टेड है गलत मसला है ना, ना। आपस में कनेक्टेड है सर। जी तो सगले होना connected ये है। चाहिए, प्राइम मिनिस्टर साहब को ये सोचना चाहिए इस बात के ये ऊपर बिल्कुल कि वो चाहिए कि इनको ये 55 रुपए जो बढ़ाएं, फिल रुपए फोर इसको जहाज वापसी लग लें। चुके हैं, मेरे साथ अब आपके तो- जहाज भी आ गए और 30 दिन का रिजर्व था। तरीका ये होता है कि इनसे कहते हैं 20 दिन बाद में रेट लागू होगा। ठीक है, फर्स्ट दिन से कर दिया वो तो मालामाल हो गए जिनके पेट्रोल मौजूद था। बिल्कुल, और ऐसे भी हुआ है कि पेट्रोल पंप वालों ने रात को लाइनें लगा दी। लाइनें लगा दी सर। अवाम अब पता नहीं, ये कहा जाता है कि अवाम ज्यादा इस चीज को क्रिएट कर देती है, हेक्टिक सिचुएशन, कि अवाम लाइनें लग गई थी तो लंबी आपने तो मौका दे दिया ना गवर्नमेंट की, ना ही लिए ऐसे ही था। ना ही लिए गवर्नमेंट की, उनका सिस्टम नहीं है। देखिए आपके पास 30 दिन का रिजर्व है ना जी, आप एक डेट आप देते हैं कि इसके बाद ये पेट्रोल लागू होगा ताकि वो स्टॉक उसी पुरानी कीमत पे ही मिलता। सही। ये था रिलीफ। उसके बाद जो रिलीफ में इन्होंने 55 रुपए बढ़ाए ना, ये इन्होंने 120 जो लीवी टैक्स ले रहे हैं इसको खत्म कर दे फौरन, मसला ही मसला आपका सीधा हल हो जाएगा। ठीक है। अशराफिया तो जो बरात दी हुई है जी उसको सर, इन्होंने मराद के हवाले से सिंध हुकूमत ने, आपसे सर मैं जानना चाहूंगी, सिंध हुकूमत ने एक शर्जील इनाम मेमन साहब ने भी आज अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस आज या कल कहा था कि मराद में कमी की जाएगी, 3 महीने की तनख्वाहें खुद से अपने हाथ से दी जाएगी, वापस दे देंगे। मतलब जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं उनके हवाले 3 माह 2 माह का उन्होंने किया है। अच्छा ठीक है। PM इसके अलावा वर्क फ्रॉम होम बच्चों का ऑलरेडी बहुत हर्ज हो रहा है। पढ़ाई के हवाले से हम बात कर ले, कोविड के बाद से जो बच्चे जाहिर है इस तरीके से ऑनलाइन क्लासेस लेते थे वो अब तक स्टेबल नहीं हो सके हैं। जी। अब एक और झटका आया है, दोबारा से वर्क फ्रॉम होम करने का ऐलान कर दिया गया है। क्या कहेंगे इस हवाले से, ये इकदाम सही है या आगे बढ़कर पेट्रोल की कीमतें जो इंक्रीज की गई हैं उनको किसी न किसी तरीके से नॉर्मलाइज करने की कोशिश की जाए? उसमें नॉर्मलाइज करने की कोशिश की जा रही है और ये जो अभी आप बता रही है अल्हम्दुलिल्लाह सिंध हुकूमत लगी है, इसके लिए प्लानिंग स्टार्ट है कि जो ये बच्चों की क्लासेस ऑनलाइन हो रही है, जिस तरह आपको भी पता है और हमें भी कि कोविड में बच्चों का बहुत सारा एजुकेशन का तालीमी मेयार में लॉस हो गया था। इंशाल्लाह वो इस तरफ नहीं जाएंगे, कोशिश ये करेंगे जल्द से जल्द इस चीज़ को कवर करें और इस मामलात पर काबू पा सकें। हुकूमत की कोशिश सिंध हुकूमत की इंशाल्लाह इस पर इसको जल्द से जल्द काबू में लिया जाए। ठीक है, आपसे हम जानना चाहेंगे सर, क्या ये इक़दाम वाकई तवानाई बचाने के लिए एक मौसर इक़दाम साबित होगा या ये आर्जी है? मेरा तो ये एक्सीडेंट कहता है, मुझे 45 साल हो गए समाजी सियासी मामलात में, सिर्फ ढोंग है। अच्छा, आपको ये 2 माह का रिलीफ क्यों आप दे रहे हैं? मुकम्मल रिलीफ दे देना कि भाई जो 100% जो मराद दी जा रही है अशराफिया को, वो पेट्रोल की मद में, गाड़ियों की मद में, तमाम चीज़ों में आपने सिर्फ एक थोड़ा से वक्त ही दे के फिर वो कहानी शुरू हो जाएगी। अच्छा। इनको मुकम्मल देते हैं 75% इनका आप बंद करते हैं। मसाइल रहेंगे, आप मसाइल रहेंगे, थर्ड वर्ल्ड में आप रह रहे हैं, आपको मसाइल खत्म नहीं, मसाइल आप कोई ना कोई स्टेप तो लेना होगा ना। देखो सुनिए ना, गवर्नमेंट स्टेप ले, इनिशिएटिव ले, लेकिन किस तरह का ले, मैं बता रहा हूँ कि ये अशराफ ये देखिए आप खुद इस पे कर्ज पे चलते हैं। आपने 2-2.5 सालों में जितना कर्ज लिया ना, ये हिस्ट्री है कि अब तक की गवर्नमेंट जितनी भी आई है किसी ने इतना बड़ा कर्ज नहीं लिया। आपका एक ही हल होता है, खसारा हो रहा है कर्ज ले लो, खसारा हो रहा है कर्ज ले लो, कर्ज पे आप बैठे हुए। जब आप खुद कर्ज आप ले रहे हैं तो इतनी जो बरात दी है, पंजाब में भी कहा उन्होंने गाड़ियों का इतनी थी फीसी गाड़ी क्यों?
भाई अच्छा, इनको जो नॉर्मल सिंध रखें आप। हुकूमत की तरफ से सर ऐलान किया गया है, ज़ाहिर है 3 माह की तनख्वाहें या 2 माह की चलें तनख्वाहें हम मान लेते हैं, इसके अलावा ऑनलाइन क्लासेस कर दी जाएं और दीगर चीज़ों का भी कहा गया है। अगर पेट्रोल की कीमतें वापस नॉर्मलाइज हो जाती हैं तो तमाम तर चीज़ें ये वापसी आ जाएगी। वापसी आ जाएंगी। ऐसी हो जिस तरह कोविड में कुछ चीज़ों पर पाबंदी लग गई थी, कोविड का ख़त्म होने के बाद सिलसिला वापसी उससे अपने आम लेवल पे आ गया था, आम रूटीन पर था, तो इंशाल्लाह इसको भी इसी तरह करेंगे रूटीन पर। करेंगे क्या हो गया ना सर, पेट्रोल आ गया दोबारा आपके पास, आ जाएगा। सर, लेकिन अभी तक ऐलान तो नहीं हुआ है ना। हाँ तो ऐलान नहीं कर रहे ना, यही तक मसला, ये तो दिलासा देते हैं क्या आज ऐसा हो गया जनाब इस तरह कर लें, ये तरीकाकार आज आप दुरुस्त ये है कि आपके हालात दुनिया तो उम्मीद पे कायम है, सही, ठीक है। जब वो बढ़ा है तो कम भी करेंगे, अब जब जहाज लग गया है तो इंशाल्लाह इसके बाद उसके रेट भी कम भी हो, जब बढ़ा है तो कम तो करेंगे ना। सही। तब पहले तो मसला ये था कि स्टॉक अवेलेबल रिलीफ दे दिया ना, स्टॉक को उसके ऊपर आवाम को तो नहीं मिला ना, आवाम को उनको रिलीफ 300 देना चाहिए। सही है सर, आपसे एक मिले ना। सवाल ये है, आप इतनी विफाकी हुकूमत की तरफदारी क्यों कर रहे हैं? आप मैं विफाक में वफाकी तो नहीं हुकूमत है। की तरफदारी नहीं कर रहा हूँ, मैं आम बात कर रहा हूँ, जनरल बात कर सर रहा हूँ। आप आम आवाम की तो बात ही नहीं कर रहे हैं ना, आम आवाम कितनी परेशान है। देखें मसला गरीब आदमी का है। हाँ। हाँ, तो गरीब को देना लेवल नहीं। नीचे लेवल सर पर गरीब ही तो पिस रहा गरीब है। को पिस तो गरीब रहा है, मसला सारा देखो। आज बड़े लोग जितने भी बड़े लोग हैं, कारखानेदार, सरमाएदार, उनके लिए ना महंगाई में कोई मसला है ना सस्ताई में कोई मसला है, वो तो हर वक्त लेवल पे रहते हैं। सुने, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो है अगर इस पेट्रोल बढ़ाया गया है तो मैं सुहेल भाई की एक बात से इत्तेफाक करता हूँ बिल्कुल। अगर जब इनके पास स्टॉक था 3 महीने 4 हफ्ते 5 हफ्ते का स्टॉक था, इकबाल साहब है, सुहेल साहब नहीं है। इकबाल साहब की एक बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ, जब 4 हफ्ते का स्टॉक था तो रेट नहीं बढ़ाना था, बल्कि ये बताना था कि 4 हफ्ते बाद फिर ये रेट होगा। हाँ, तो हाँ, रिलीफ लेकिन इसमें एक चीज नजर आती कि हो सकता है प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपनी एक प्लानिंग की हो। सर, कौन सी प्लानिंग इस बात की 17 हो कि पेट्रोल की रेट बढ़ाने से कंजम्पशन कम हो जाए। सर प्राइम मिनिस्टर साहब ठीक है, अकेले प्लानिंग कर रहे हैं, प्रेसिडेंट साहब कहाँ हैं इस प्लानिंग में? पेट्रोल की मद में देखिए सैमा, अगर हमें पता है, आपको भी पता है इस बात की। देखो बड़े जो बंगले वाले लोग हैं, जो ऑफिस वाले लोग हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता भाई। ये देखें चाहे महंगाई हो या आपको सस्ती इंडिया के अंदर चीजें हो, रेट फर्क बढ़ाया पड़ता है 5 गरीब आदमी के ऊपर। 5 रुपए बढ़ाए, दुनिया ने रेट बढ़ाए 5 रुपए, किसी ने 4 रुपए, कुछ बढ़ाए, आपने 55 रुपए और लोगों के पास स्टॉक ज्यादा, देखिए उनके पास स्टॉक ज्यादा यार, उनके पास कितने स्टॉक हो 4 हफ्ते का मेरा भाई खत्म तो नहीं हुआ ना, खत्म तो नहीं हुआ, मौजूद है ना, मौजूद के बाद आप करते ठीक है सर, इस पे हम मजीद बात करेंगे, लेकिन मुझे कहा जा रहा है एक ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। वेलकम बैक। और इस वक्त हमें टेलीफोन कॉल पर ज्वाइन कर चुके हैं मुस्लिम लीग नून से आसिफ बाजवा साहब। बहुत शुक्रिया सर मेट्रो वन न्यूज़ से बात करने के लिए। सर बात हो रही है पेट्रोल, जाहिर है जिस तरीके से इजाफा हुआ है 55 रुपए का, और आवाम की तो चीखें निकल गई हैं, लेकिन ये कहा जा रहा है कि काफी हद तक स्टॉक कंप्लीट हो चुका है, उसके बावजूद भी अब तक किसी किस्म की कोई अनाउंसमेंट नहीं हुई है पेट्रोल की कीमतें वापस से जाहिर है उसी पोजीशन पर लाने के लिए। क्या कहेंगे इस हवाले से आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया। मैडम गुजारिश, ठीक है, गालिबन राब्ता मुनक़ता हो गया है, दोबारा कांटेक्ट करने की हम कोशिश करते हैं। सही है, अब कुछ हम बात कर लेते हैं बल्दियाती इशूज़ के हवाले से। जाहिर है बल्दियाती इशूज़, आप खुद भी यूसी चेयरमैन हैं और आप जानते हैं किस तरीके से आवाम परेशान है। रोडों की खस्ता हाली के बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं और अभी भी हम यही कहते हैं कि जहाँ कभी यूसी चेयरमैन होता है वो अपने टाउन के लिए तो काम करते हैं, लेकिन कल मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब साहब ने एक अनाउंसमेंट किया। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम ना सिर्फ अपने हलकों में बल्कि हम पीपल जमात इस्लामी के हलकों में भी काम करवा रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है सर, इस पे हम दोबारा बात करते हैं, लेकिन इस वक्त हमें आसिफ बाजवा साहब एक बार फिर ज्वाइन कर चुके हैं। जी आसिफ बाजवा साहब, क्या कहेंगे? आपसे पेट्रोल की कीमतों के हवाले से बात की थी। जी मैडम, बिल्कुल ये आपका बर्निंग क्वेश्चन है और बड़ा अच्छा किया आपने ये क्वेश्चन करके। गुजारिश ये है कि ये दुरुस्त है कि अवाम की चीखें निकल गई हैं। 55 रुपए पर लीटर पेट्रोल को महंगा करना हुकूमत के लिए एक कोई आसान फैसला नहीं था, ये बहुत मुश्किल फैसला गवर्नमेंट ने किया है। उसकी रीजन ये थी कि जब अटैक हुआ ईरान के ऊपर और उसके बाद ये पता चल गया कि आमना हुम्स जो है उसको बंद कर दिया गया है, तो उस वक्त अवाम जो थी वो टूट पड़े, पेट्रोल के लिए लाइनें लग गई और पेट्रोल पंप से पेट्रोल खत्म होना शुरू हो गया।
इतनी कैपेसिटी और इतना जखीरा नहीं होता हर पेट्रोल पंप के ऊपर। तो ये सारी की सारी सिचुएशन को गवर्नमेंट जो है वो बड़े आला दर्जे के लेवल पे उसको मॉनिटर कर रही थी। और मैं आपको बड़े वसूख से ये बात अर्ज करना चाहता हूँ कि उस वक्त तक कोई ये इशू नहीं था कि गवर्नमेंट पेट्रोल की कीमत 55 रुपए तक बढ़ाने जा रही है। ये जरूर था कि कुछ आज प्राइस बढ़ेगी, लेकिन जो लोगों ने लाइनें लगाई, जो लोग सारे सब मोटरसाइकिल वाले, रिक्शा वाले, गाड़ी वाले, बस वाले, ट्रांसपोर्टर और फॉरवर्डिंग गुड्स वाले जो ट्रेलर्स थे, सबके सब लोग अब बाहर निकला है कि हमें पेट्रोल लेना है, क्योंकि जंग छिड़ चुकी है और जंग का सबसे बड़ा मसला हमारे लिए यही होगा कि हमें पेट्रोल नहीं मिलेगा। इस वजह से गवर्नमेंट ने ये फौरी तौर पर फैसला किया, उनके साथ मीटिंग की। उससे पहले हम मीटिंग्स में थे, जो कंपनियां इंपोर्ट करती हैं, जिनके पास लाइसेंस है, उन्होंने कहा कि हम जिस कदर अवाम का रश हो गया है, हम आपको पेट्रोल नहीं दे सकेंगे। इस वजह से गवर्नमेंट को बादले में खासा सिर्फ इसलिए उजलत में ये पेट्रोल बढ़ाना पड़ा, कीमत बढ़ानी पड़ी कि लोगों को पेट्रोल मिलता रहे। सही। अगर पेट्रोल महंगा मिले या सस्ता मिले वो दूसरी बात है। देखिए, आज जब 2013 में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट आई तो उस वक्त 20-20 घंटे की लोड का एक ही तकाजा था कि हमें बिजली मिलनी चाहिए, चाहे महंगी मिले, भले महंगी मिले या सस्ती मिले। सही। वो एक तजर्बा भी था। गवर्नमेंट ने बिजली महंगी ली, लेकिन अवाम को बिजली दे दी गई। उसके बाद जब ये सारा इशू बने तो फिर हमने उन कंपनियों से जान भी छुड़ा ली। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट ने ये सख्त फैसला किया था और अब इंशाल्लाह उम्मीद है कि जो डोनाल्ड ट्रंप ने जो स्टेटमेंट दी है कि वो जंग के खात्मे की तरफ जा रहे हैं, तो पेट्रोल के रेट्स कम होना शुरू हो गए हैं। लेकिन सबसे जो लेकिन बाजवा साहब एक जाहिर है बात सामने आई थी कि एकदम से जो 55 रुपए इंक्रीज किए गए, गवर्नमेंट के पास ऑलरेडी 1 मंथ का, 1 महीने का स्टॉक मौजूद था, उसके बावजूद भी इतनी जल्दबाजी का मुजाहिरा किन वजूहात पे किया गया? दूसरी बात ये, कबल अज वक्त पेट्रोल की कीमतें जो इतना महंगा किया गया है, एक जाहिर है ज़ेरे गर्दिश बात ये भी सामने आ रही है कि कुछ ऑयल कंपनीज, स्पेसिफिक ऑयल कंपनीज को फायदा पहुंचाने के लिए किया गया है, क्या कहेंगे? नो, बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं है। ठीक है। कतई तौर पे ये एक स्कैंडलाइज किया जाने की कोशिश है, लेकिन आप जैसे लोग जब इसको स्क्रूटिनाइज करेंगे, आप जब इसके ऊपर काम करेंगे, तो आपको ये पता चलेगा कि कतई तौर पे किसी भी शख्स को या किसी भी कंपनी को फायदे पहुंचाने का कोई मकसद नहीं था। सही। सिर्फ मकसद ये था, देखिए आज 12वां दिन है जंग को, ठीक है, करते करते 12 दिन गुजर गए। अगर गवर्नमेंट के पास 28 दिन का पेट्रोल था, इसका मतलब है कि हमारे पास आधा जखीरा खत्म हो चुका है और पेट्रोल का कोई जहाज पाकिस्तान की जो हमारी वो समंदर है वहां से नहीं आ सका आज की तारीख तक। सही। मेरे कहने का मकसद ये है कि गवर्नमेंट ने बड़ी मजबूरी। ठीक है। जी आसिफ साहब, आपसे इकबाल यूसुफ नागौरी साहब कुछ बात करना चाहते हैं। जी आसिफ भाई, अस्सलाम वालेकुम। आसिफ भाई लाइन पर हैं सर, आपको आवाज आ रही है? आसिफ बाजवा साहब सवाल कीजिए, आप सवाल कीजिए। मेरा सवाल ये है, आप कह रहे हैं कि अभी तक समुद्र में लगे नहीं है, 2 तो जहाज लग गए, तीसरा लगने वाला है और हमारे साथ इनका कोई असर नहीं है, सब हमारे रास्ते खुल चुके हैं। कहने का मकसद ये है कि 55 रुपये एकदम बढ़ाना, ये कौन सी मंतक है, कौन सी सोच है ये? देखिए आपके पास इतने फंड्स हैं, लीवी टैक्स आप ले रहे हैं, 120 रुपये लीटर पे आप पहले से ही टैक्स ले रहे हैं, टैक्स तो माफ कर दे, तो बहुत सारे रास्ते थे आपके पास। लेकिन कहने का मेरा मकसद ये है कि ये हुकूमत की कोई पॉलिसी नहीं है, इसमें कोई अकलमंदी नहीं है, सिर्फ ये इन्होंने जो फैसला किया है। और आपके लीडर वहाँ से बैठ के कल मेरे खातून का सुना, 110 भी हम कर देते, क्यों मतलब करते क्या? पाकिस्तान आप लोगों का है, पाकिस्तान ये 25 करोड़ आवाम का है। जब आप फैसला करें तो सबसे मशावरत करें। ठीक है। आप उड़ाते 5 रुपए। क्या कहेंगे आसिफ बाजवा साहब? सवाल क्या है सर आपका सवाल? जी मेरा सवाल ये है, 55 रुपए जो बढ़ाए हैं ये बिल्कुल गलत बढ़ाए हैं, कोई सही नहीं है। लीवी टैक्स ठीक है, आसिफ साहब क्या कहेंगे आप? कुछ आप माफ करते, पब्लिक को तो मार दिया है। जी सर, मैं ये अर्ज करूं
کہ یہ ابھی تک یہ صرف اخباری خبر تھی کہ جہاز 2 لگ چکے ہیں اور تیسرا جہاز آنے والا ہے. آبنا ہرمز سے کسی قسم کا کوئی جہاز وہاں سے نہیں گزر رہا. وہاں پہ آج کی میڈیا کی رپورٹ ہے، آج کی میڈیا کی رپورٹ آپ دیکھیں اٹھا کے کہ 2 جہاز لگ چکے، تیسرا آنے والا ہے. میڈیا کی رپورٹ ہے سر، آپ دیکھیں ذرا چیک کریں. میری بات سن لیں سر. ہمارے گورنمنٹ کا صرف ایک ہی مقصد تھا کہ اگر پیٹرول نہ ملے گا، دیکھیں مہنگا ملنا یا سستا ملنا وہ سیکنڈ آپشن ہے. سب سے پہلی جو امپورٹنٹ چیز تھی، سب سے امپورٹنٹ ایشو جو تھا وہ یہ تھا کہ اگر ہم سے ہمارے پاس پیٹرول کا سٹاک ختم ہو گیا تو دین واٹ، کیا کریں گے؟ کہاں سے پیٹرول آئے گا؟ باجوہ صاحب 15% ہماری پیداوار اس ملک کی اور 85% ہم امپورٹ کرتے ہیں. تو ہمارے پاس تو ریزرو موجود ہے. اللہ نہ کرے 1 مہینے بھی ہو جائے، 4 مہینے بھی ہو جائے تو ریزرو موجود ہے ہمارے پاس، پیٹرول کمپنی کے پاس موجود ہے. اس طرح نہیں ہوتا نا ظلم، آپ پہلے عوام مری ہوئی ہے اس کو اور آپ مار رہے ہیں. گورنمنٹ نے دیکھیں ابھی بھی کوئی ایسا طریقہ کار سر نہیں ہے کہ آج ہم پیٹرول کے سودے کر لیں اور آج رات کو ہمیں اسی ریٹ پہ پیٹرول ملے گا، یا آج ہم سودے کر لیں اور LNG ہمیں اسی ریٹ پہ ملے گی. قطعی طور پہ ایسی بات نہیں ہے. آپ کے علم میں ہے کہ کتنے دن لگتے ہیں اور کتنے مہینے لگتے ہیں وہاں سے ٹریول کرنے میں. تو مجھے بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بڑا کڑوا ایک دور تھا جو گورنمنٹ نے پیا ہے اور ہم اگر پیٹرول کا شکار ہے. ہمارے خلاف باتیں کی جا رہی ہیں، ہمیں اس بات کا علم تھا. لیکن سر آپ کے خلاف باتیں نہیں کی جا رہی، لیکن ہم اس پلیٹ فارم کے تھرو اپنی عوام کو یہ چیز جو وہ جاننا چاہتے ہیں ان تک پہنچانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ نے سر یہ کہا ہے کہ ان کو بھی معلوم ہے کہ اگر پیٹرول آ بھی جاتا ہے تو اتنی جلدی اس کو واپس ہم ظاہر قیمتوں کو دوبارہ سے اسٹیبل نہیں کر سکتے ہیں. تو سر کیا واقعی اگر پیٹرول آپ کے پاس میسر ہوگا اس کے باوجود بھی آپ 1 ماہ تک 3 ماہ تک قیمتیں وہیں کی وہیں رکھیں گے؟ کپتان ایسی بات نہیں ہے. گورنمنٹ has been decided categorically I have stated that گورنمنٹ نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ اگر ان کمپنیز کو پرانے ریٹ پہ یا تھوڑا بہت مہنگا ریٹ پہ پیٹرول ملے گا اور اگر یہ ہمیں اس ریٹ پہ نہیں دے سکیں گے تو ہم اپنا جو ڈیولپمنٹ فنڈز ہے اس میں سے کٹ لگا کے ان کو جو باقی پیمنٹس ہیں وہ ہم ادا کریں گے. اب گورنمنٹ جو ہے عوام سے مزید پیٹرول کو مہنگا نہیں کرے گی، بلکہ اگر اب آج کی تاریخ تک یا 1-2 دن تک پیٹرول کے ریٹ اسی طرح کم ہوتے رہے تو ہم ان کمپنیوں کے ساتھ جو کنٹریکٹس ہیں، جو ہمارے طے شدہ باتیں ہیں، یہ سب باتیں ہم طے کر چکے ہیں کہ اگر ریٹس کم ہو جاتے ہیں تو پھر یہ فوری طور پہ گورنمنٹ جو ہے وہ پیٹرول کے ریٹ کو جی ٹھیک ہے سر، وہ شاید نہیں آ رہی. ٹھیک ہے ارشد بخاری صاحب، لاسٹ کامنٹ آپ سے ہم جاننا چاہیں گے. ظاہر پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. ہم چاہ رہے تھے کہ اسی پروگرام میں ہم تھوڑا سا بلدیاتی ایشوز پہ بھی بات کرنا چاہیں، لیکن آپ لاسٹ کامنٹ کیا دینا چاہیں گے؟ میں تو آپ کے چینل کے توسط سے ہمارے لاسٹ کمنٹس ہے کہ دیکھو اس وقت اس ملک میں بھائی چارے باہمی کی ضرورت ہے. ہمارے ملک میں بہت شدید بحران کا شکار ہے، تو لہٰذا ہمیں سب نے مل کے اپنے حصے کا کردار ادا کریں اس ملک کو سنوارنے میں. جہاں جس کا جتنی حیثیت ہے وہ اپنی کوشش کرے کہ اپنے اس ملک کی ترقی کے لیے کام کریں. سر 50-60 سال سے بحران کا شکار ہے سر، کب اسٹیبلٹی آئے گی؟ آ جائے گی اسٹیبلٹی انشاءاللہ. ابھی آصف بھائی نے بتایا، لیکن میری ان سے سوال تھا لیکن اب نہیں ہو سکے، کوئی آف لائن ہو گیا. سر دوبارہ سے ہم پروگرام میں مدعو کر لیں گے انشاءاللہ، وہ نیکسٹ ٹائم کر لیں گے. بالکل ایسا پوسیبل نہیں تھا کہ حالات کا اندازہ کیا پرائم منسٹر صاحب کو نہیں تھا. ٹھیک ہے، میرا یہ میسیج ہے کہ اس وقت کراچی شہر میں جگہ جگہ کام ہو رہے، لہٰذا لوگ ہیوی ٹریفک والے بھی اور رکشے اور موٹر سائیکل والے بھی احتیاطی تدابیر استعمال کریں اور زیادہ کوشش کریں کہ اپنے آپ کو بیچ بچا کے چلیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. پی ٹی آئی سے اقبال یوسف ناگوری صاحب، پیپلز پارٹی UC چیئرمین ارشد بخاری صاحب اور مسلم لیگ نون سے آصف باجوہ صاحب نے ہمیں وقت دیا. بہت شکریہ آپ تمام تر لوگوں کا. آج ہم نے بات کی آج ہونے والے ٹریفک حادثے کے حوالے سے. افسوسناک سانحہ ہوئے جس میں 2 معصوم جانیں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھیں، جبکہ دوسری جانب پیٹرول کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے بعد اب جو مہنگائی کا ایک اور طوفان آ گیا ہے، کیا وہ واقعی اگر پیٹرول اپنی نارمل قیمتوں پہ آ جاتا ہے اس کے بعد یہ مہنگائی کا طوفان بھی کم ہوگا یا نہیں؟ اسی کے ساتھ مجھے یعنی کہ سائمہ خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.